बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं। जनाब, एक और खातून जो कि उम्रा करने की गर्ज से सऊदी अरब गई थी, पिछले दिनों ना सिर्फ इनको गिरफ्तार किया गया, गिरफ्तार करने के बाद इन पर केस चला, केस चलने के बाद ये मामला शाही खानदान तक गया और पिछले दिनों इन पर हद नाफिज कर दी गई। हद नाफिज करना क्या होता है? यानी मौत की सजा सुना दी गई, सर धड़ से अलग कर दिया गया, सजाए मौत दे दी गई। पूरी दुनिया के अंदर सजाए मौत ना सिर्फ ना दी जाती हैं और ना ही उन पर इंप्लीमेंट किया जाता है। गालिबन सऊदी अरब एक ऐसा वाहिद मुल्क है जिन्होंने इतना सख्त रवैया अपनाया हुआ है कुछ जराइम के खिलाफ, जो कि मैं अब आपको इस वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूं। इन खातून की डिटेल्स भी बताऊंगा, नाम क्या, इनसे काम सरजद हो गया, क्योंकि हजारों की तादाद में पाकिस्तानी जाते हैं सऊदी अरब, उम्रे का वीजा लेके जाते हैं, इकामा लेके जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ इस तरह की हरकतें कर जाते हैं जिसके बाद सऊदी हुकाम की जानिब से नो टॉलरेंस की पॉलिसी है। यानी ये काम आप करते हुए पकड़े गए तो जनाब आपका सर धड़ से अलग किया जाएगा, नो मैटर बाय वर्ड आपका ताल्लुक किस मुल्क से है। तो जनाब हजारों की तादाद में जाते हैं लेकिन ये चीजें फॉलो नहीं कर पाते। अब मैं इनकी डिटेल आपको बताता हूं। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि इन खातून के साथ जो कुछ हुआ, क्या ये सही हुआ या गलत हुआ, या इनको माफ कर देना चाहिए था। दूसरा, मैंने नया चैनल बनाया है, आपसे रिक्वेस्ट है, आपके प्यार, आपके मोहब्बत, आपके साथ की जरूरत है। इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा कमेंट कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा लोगों से, ताकि लोगों को भी अवेयरनेस हो सके। अच्छा, इन खातून का नाम एज पर पासपोर्ट, जो इनके पासपोर्ट पे लिखा हुआ है, क्योंकि इनकी आइडेंटिटी खुद उन्होंने रिवील की है, इसलिए हम यहां पे लिख रहे हैं। जनाब, इनका जो नाम है वो आयशा प्रिंस है, इनका ताल्लुक नाइजीरिया से है। अच्छा, यूजुअली रैंडमली चेक किया जाता है कि जनाब किसकी डबल चेकिंग करनी है, किसकी डबल चेकिंग नहीं करनी। सऊदी अरब ने कुछ चीजें डिसाइड की हुई हैं, एक मनशियात, दूसरी काला जादू, कत्ल, ये तो एक अलग मैटर है। मनशियात का कारोबार करते हुए अगर आप पकड़े गए, काला जादू करते हुए अगर आप पकड़े गए, तो भाई नो टॉलरेंस है, वो किसी की नहीं सुनते। उसके बाद केस चलेगा, सजा होगी, भाई आप किसी भी अदालत में चैलेंज कर दें, वहां से वो सजा बरकरार रखी जाएगी। शाही खानदान वाली भी जो है ना, शाही खानदान, वो भी उसकी तौसीक कर देते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि वो रिवर्स कर दें फैसले को, वरना नहीं करते। और ना ही खातून को देखते हैं और ना ही मर्द को देखते हैं। वो कहते हैं भाई ये काम करते हुए पकड़े गए, सीधा सीधा सरदार सर। अब ये खातून सऊदी अरब आती हैं, जद्दा में उतरती हैं, ये यहाँ से इनको एहराम उन्होंने पहना होता है, जाहिर सी बात इन्होंने उम्रा करने जाना होता है। इनका सामान काफ़ी देर में आता है और जब तक सामान आता है ऑब्वियसली ये शशोपंज में रहती है कि भाई मेरा सामान क्यों नहीं है। सामान नहीं आता, बल्कि कुछ अहलकार आ जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि जनाब ये बैग आपका है। खातून समझ जाती हैं कि वो अब बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हैं। खातून इस बात को तस्लीम करती हैं क्योंकि मना करने का कोई चांस ही नहीं था, उस पर नाम लिखा हुआ था। वो कहती हैं जी जनाब ये मेरा सामान। उन्होंने कहा कि आपको पता है इसके अंदर क्या है। अब इन खातून या तो इनसे ज़बरदस्ती ये काम कराया गया, क्योंकि जो उस खबर के अंदर पूरी डिटेल लिखी थी कि इस ऐसे वक्त में लोगों के हाथ पैर फूलना शुरू हो जाते हैं, लेकिन इन खातून ने बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ बोला कि जी मुझे पता है इस बैग में क्या है। अहलकारों को फिर समझ में नहीं आया, लेकिन फिर उन्होंने आगे से पूछा आपको पता है कि ये मनशियात है जो कि आप अपने बैग में छुपा के लेकर आ रही थी। उन्होंने कहा जी मेरे पास ही मनशियात थी। फिर ऑब्वियसली जिस कॉन्फिडेंस के साथ जवाब दिया जा रहा था, उनसे फिर दोबारा पूछा गया कि क्या ये आप खुद से कर रही हैं या कोई जबरदस्ती आपको करवा रहा है, आपसे जबरदस्ती ये काम करा रहा है, खातून होने का फायदा उठा रहा है। तो कहती नहीं जनाब ये मैं खुद कर रही थी और मेरा गरीब तराने से ताल्लुक था, तो मुझे ये कहा गया कि ये कर लें तो आपको इतने पैसे मिलेंगे। उन्होंने फिर वो काम कर लिया। उसके बाद उनको गिरफ्तार कर दिया जाता है। एक तरीके से ये एक जुर्म का इकबाल होता है, इकबाल जुर्म होता है। केस चलता है, केस में कोई इतना खातून की तरफ से कोई एविडेंसेस होते नहीं है, उसमें उनको सजाए मौत यानी हद नाफिज का जो फैसला होता है वो सुना दिया जाता है। अपर कोर्ट में जाता है, फिर शाही खानदान के पास जाता है और शाही खानदान भी इसकी सजा बरकरार रखते हैं और पिछले दिनों इनका सर धड़ से अलग कर दिया जाता है। अब आप जरा गौर से सुनिएगा। बेतहाशा लोग ऐसे होते हैं जिनके बैग में सामान रख दिया जाता है, उनको पता भी नहीं होता। क्योंकि अक्सर और बेशतर आप जब जा रहे होते हो तो कहीं आपका ले ऑफ होता है, कहीं से आप रुकते हुए जा रहे होते हैं। जब मैं एक दफ़ा इंटरनेशनल सफ़र कर रहा था, टर्की में मैं जाके जब रुका, मेरा वहाँ पे तकरीबन 3 घंटे का लॉफ था, मेरे पास हैंड कैरी था। हैंड कैरी में जब मैं आगे की फ़्लाइट लेने लगा तो उन्होंने बाकायदा मुझसे पूछा ये बात कि आपकी एयरपोर्ट पे आग तो नहीं लगी, आप वॉशरूम तो नहीं गए, ये बैग आपने कहीं छोड़ा तो नहीं, ये बैग का सामान आपने खुद रखा है,
اس بیگ میں جو سامان ہے آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھ سے رکھا ہے یا آپ نے کسی سے رکھوایا ہے, یہ بیگ آپ نے تھوڑی دیر کسی کی نگرانی میں دیا تھا کہ میں ذرا واش روم سے آ رہا ہوں, کھانا کھانے جا رہا ہوں, نماز پڑھنے جا رہا ہوں. میں نے کہا نہیں جناب ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, یہ بیگ ہر وقت میرے ساتھ تھا اور اس کے اندر سامان میں رکھا. انہوں نے چیک نہیں کیا, انہوں نے کہا. اچھا بعد میں جب میں وہاں بیٹھا ہوا تھا میں نے کچھ لوگوں سے پوچھا, میں نے کہا آپ یہ پروٹوکولز کیوں فالو کر. انہوں نے کہا بہت ساری دفعہ میں ایسی چیزیں نکل کر آتی ہیں کیسز میں کہ پتہ نہیں ہوتا اور سامنے والا سامان رکھ دیتا ہے, وہ بھی اسی کے ساتھ آپ کے ساتھ ٹریول کر رہا ہوتا ہے. اور جب بھی اس طرح کا اللہ معاف کرے وہ معاملہ ہوتا ہے تو اس کے اندر 2 سے 3 لوگ ہوتے ہیں جو کہ ان کی نگرانی بھی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس سارے معاملے کے اندر پھر پچھلے دنوں ان پر حد نافذ کی گئی. وہ نہیں دیکھتے بھائی, آپ کالا جادو کرتے ہوئے پکڑے جائیں, اللہ معاف کرے منشیات کا کاروبار کرتے پکڑے جائیں, وہ نہیں دیکھیں گے, وہ سر دھڑ سے الگ کر دیں گے. مطلب چوری چکاری اس طرح کے معاملات میں پھر کہیں نہ کہیں جا کے سزا ملنے کے بعد آپ کی بچت ہو سکتی ہے, آپ دوبارہ زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پر انہوں نے نو ٹالرنس کی پالیسی رکھی ہوئی ہے. اچھا پاکستانی کو بھی ڈبل چیکنگ کا سامنا کبھی نہ کبھی کرنے کو مل جاتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ سعودی عرب نے اب باقاعدہ طور پر متنبع کر دیا ہے کہ بھائی ہم آپ کو عمرے کا ویزا دیتے ہیں, آپ عمرہ زائرین کو بھیجیے, آپ عمرہ زائرین کی آڑ میں بھکاریوں کو کیوں بھیجتے ہیں. آپ جا کے جدہ پہ دیکھ لیں, سگنلز پر دیکھ لیں, مکہ میں دیکھ لیں. میں آپ کو شرطیہ یہ بات کہتا ہوں کہ جب بھی آپ عمرہ کرنے کے لیے گئے ہوں گے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی پاکستانی فیملی آپ کے پاس آئی اور کہا ہو کہ جناب ہم جو ہے نا یہاں پہ بڑی پریشانی میں, ہمارا پرس چوری ہو گیا یا پیسے کم ہو گئے یا بچے کے لیے دودھ لینا اور فلانا لینا اور یہ لینا اور وہ لینا. اور لوگ وہاں پر جا کے چونکہ مدد زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو مدد کے چکر میں ان کو پیسے دے دیتے ہیں. یہ وہ مجبوری میں نہیں کر رہے ہوتے, یہ اپنی خواہش سے کر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے اس کو آکوپیشن بنا لیا ہے. سعودی عرب میں جب بھی کسی بھکاری کو پکڑا جاتا ہے میجورٹی میں پاسپورٹ نکالتے ہیں, پتہ چلتا ہے پاکستان, کیونکہ یہ 8 سے 12 لاکھ روپے 4 فیملی ممبرز اگر ہوں تو باقاعدہ طور پر ایزیلی کما رہے ہیں. اور اسی وجہ سے اب سختی کر دی گئی ہے. اسی وجہ سے دبئی نے پاکستانیوں کے ویزے منجمد کر دیے, وہ نہیں دیتے پھر ویزا. حالانکہ دبئی اور سعودی عرب ایک ایسے ممالک ہیں جہاں پر آپ صبح ویزا لگائیں شام میں ویزا لگ کر آ جاتا تھا, سیکنڈ ہوم تصور کیا جاتا تھا. لیکن اب دبئی نے باقاعدہ طور پر پاکستانیوں کے تو کچھ شہر ایسے ہیں پاکستان کے جس پہ انہوں نے کہہ دیا کہ اگر آپ کا ڈومسائل یہاں کا ہے, پیدا یہاں کیوں ہے, پاسپورٹ میں اگر آپ کو لکھا ہوا ہے کہ یہاں کی پیدائش ہے تو آپ ایلیجبل ہی نہیں ہیں دبئی کے ویزے کے لیے. تو خدارا اپنے نام کی بدنامی نہ کیجیے. پچھلے دنوں پاکستانیوں کو پکڑا, ان کے بارے میں سوشل میڈیا کمپین چل رہی تھی. انہوں نے کہا جناب ہاتھ کاٹیں ان کے. کیوں؟ کیونکہ وہ جیسے کراچی میں آپ نے دیکھا نا, ہیروئنچی ہوتے ہیں, لوہا نکال کے لے گئے, سائڈ میں سے کبھی کچھ نکال کے لے گئے, فٹ پاتھ کھود دیے, پیڈسٹل کھود دیے. انہوں نے سعودیوں کو بھی یہ سمجھ لیا تھا. انہوں نے اسکول کے نیچے باقاعدہ طور پر جو ایک ان کی بڑی مہنگی وائرز ہوتی ہیں, الیکٹرک وائرز, انہوں نے سب نکال دی. اور اس کی وجہ سے بچوں کے اسکول 1 مہینہ مزید تاخیر سے کھلے. پکڑا گیا, پتہ چلا پاکستانی ہے. تو خیر جناب, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.